उफ, अब क्या होगा रिमशा तेरा। ताईजान को पता चल गया कि मोहित भाई की शर्ट मुझसे जली है। वो खुद से मुखातिब थी। उससे मारे डर के ऐसी दौड़ लगाई जैसे पीछे मुल्कुल मौत अपने पूरे लश्कर के साथ आ रहा हो। पुरानी हवेली के कशादा दलानों में उसके कदमों की चाप गूंजी, लेकिन उससे कहीं ज्यादा बुलंद और खौफनाक आवाज ताईजान की थी, जिसने गोया सूर्य इसराफील फूंक दिया था। रिमशा की बच्ची, कहाँ मर गई है? जरा सामने आ। आज मैं तेरी बोटियां न नोच लूं तो मेरा नाम भी रसिया नहीं। उस गर्जदार आवाज ने रिमशा के हवास इस हद तक हवास पाख्ता कर दिए थे कि वो दाएं बाएं देखे बगैर बिल्कुल सामने वाले कमरे में घुस गई। ये सोचे समझे बगैर कि ये जाए पनाह दरअसल उस शख्स का कमरा है जिसकी 15,000 की कस्टम मेड ब्रांडेड शर्ट वो अभी अभी गरम इस्त्री से एक शानदार और कभी ना मिटने वाले टैटू देकर आ रही थी। उसने जल्दी से दरवाजा बंद किया और सीधी बेड पर छलांग लगाकर खुद को बाहरी कंबल में यूं लपेट लिया जैसे कोई मम्मी सदियों के लिए ताबूत में बंद हो रही हो। उसका दिल पसलियों से टकराकर किसी ढोल की तरह बज रहा था। अभी उसने ठीक से सांस भी नहीं ली थी कि वॉशरूम का दरवाजा खुला और मोहित बाहर निकला, स्याह ट्राउजर में मलबूस नंगे धर के साथ। उसके चौड़े और कसरती शानों पर पानी के कतरे अब भी चमक रहे थे। वो एक हाथ से तौलिया अपने गीले बालों में रगड़ रहा था, जबकि उसकी अकाबी नजरें बेड पर उभरे उस बेतरतीब से कंबल के पहाड़ पर थी। उसके कुशादा माथे पर फौरन बल पड़ गए। उसकी हवेली, उसके कमरे और उसकी मर्जी के बगैर यहाँ परिंदा भी नहीं मार सकता था कोई। पर ये कंबल्स में कौन सा खजाना छुपा था? उसे तौलिया लापरवाही से सोफे पर उछाला और बेड के पास पहुंच कर एक ही झटके में कंबल खींच लिया। रोशनी पड़ते ही रिमशा, जो आंखें नीचे आई तर कुर्सी का व्यर्थ कर रही थी, झटके से हड़बड़ा कर उठी। सामने मोहित को इस नीम बरहना और खुली दावत में देखते, हुलिये में देखते उसकी सांस हलक में अटक गई। उसकी बड़ी बड़ी काली आंखें मजीद फैल गई और वो खज्जल होकर यूं नजरें चुराने लगी जैसे उसने कोई बहुत बड़ी ममनुआ नजर मंजर देख लिया हो। तुम यहाँ क्या कर रही हो? पता भी है ये किसका रूम है और किसका कंबल है? मोहित की पाटदार कड़कती आवाज उसके रहे सहे आवाज भी उड़ा के थी। उसकी आवाज में वो रूप था जो वो अपने बोर्ड रूम में डायरेक्टर्स पर इस्तेमाल करता था। मोहित भाई, वो कसम ले ले मुझसे, मैंने आपकी शर्ट बिल्कुल नहीं जलाई। घबराहट, खौफ, बौखलाहट में जो बात उसे सबसे ज्यादा राज में रखनी थी, वही उसकी जुबान में तोते की तरह फिसल गई। उसकी रोहानसी और चोरों वाली शक्ल देखकर मोहित की बमें खतरनाक हद तक तन गई। क्या कहा तुमने? मेरी शर्ट जल गई? कौन सी शर्ट? उसका गोरा और वजीहा चेहरा लम्हों में गुस्से से लाल टमाटर होने लगा, जैसे किसी ड्रैगन ने अभी आग उगलने के लिए सांस खींची हो। रमशा को अपनी हमाकत का शदीद एहसास हुआ। इसने बेसाख्ता अपने ही होठों पर सख्ती पर हाथ रख लिया। आसमान से गिरी और सीधी खजूर की शाख में अटकी। ये मुहावरा इस वक्त उसकी हालत पर 100% सादिक आ रहा था। बाहर ताईजान की गरजती हुई तोपे और अंदर उसकी खूनख्वार बेटे का एटम बम। वो अपनी जगह बुरी तरह से कांपने लगी। वो जो आपने पिछले हफ्ते लंदन से मंगवाई थी ना, वो नेवी ब्लू वाली, जिसका फैब्रिक बहुत ही नाजुक सा था। उसने थोक निकलते हकलाते हुए अपनी सफाई पेश करने की नाकाम कोशिश की। मोहित ने आगे बढ़कर एक ही झटके में उसे बाजू से दबोच लिया। उसकी फौलादी गिरफ्त इतनी सख्त थी कि रिमशा की हड्डियां चटकने लगी, जबकि वो इंतहाई खौफ के आलम में भी चोरी छुपे उसका शर्टलेस करसरती वजूद देखने से बाज नहीं आ रही थी, जो कि उसके अपने अंदर पैदा होने वाली एक अजीब से सनसनाहट का बायस बन रहा था। तुम्हारा दिमागी तवाजुन मुकम्मल तौर पर हिल चुका है रिमशा। वो मेरी कल की जापानी डेलीगेशंस के साथ मीटिंग के लिए कस्टमाइज्ड शर्ट थी, तुमने उसे जला दिया। तुमसे किसने कहा था कि तुम उस पर इस्त्री फेरो? तुम किस जमाने में रहती हो जो अभी तक इस्त्री का इस्तेमाल करती हो? उफ खुदाया। मोहित की आवाज में वो काट और सर्दमेरी थी जो किसी को भी रुला देने के लिए काफी थी। लेकिन रमशा तो ढीठपन और हठदरी की उन मनाजिल पर फायज थी जहां आम इंसानों की रसाई मुमकिन नहीं थी। देखिए मोहित भाई, आप मुझ पर बिला वजह इल्जाम मत लगाएं। मैंने खुद थोड़ी ना जला। उस महंगी शर्ट का फैब्रिक ही शदीद किस्म का सुसाइडल था। स्त्री तो उसे छू भी ना पाई कि वो खुदकुशी के इरादे से स्त्री से जा सकी। मुझे तो लगता है कि इसे आपकी पर्सनालिटी से ही एलर्जी थी। मैं तो बेचारी उसे बचाने की कोशिश कर रही थी, उल्टा मेरा हाथ चलते चलते बचा। उसने मासूमियत से आंखें पिटपिटाते ऐसी बेहुदा और डिटाई से भरपूर लॉजिक पेश की कि एक लम्हे के लिए मोहित का दीवार में दे मारे या फिर उस लड़की का सर फोड़ दे।
تمہارے دماغ کے فیول نا مکمل طور پر اڑ چکے ہیں. تم کبھی زندگی میں کوئی سیدھا کام کیوں نہیں کر سکتے رمشا؟ پچھلے ہفتے میری اہم ترین کانٹریکٹ فائل پر چائے گرا کر اسے جدید آرٹ کا شاہکار بنا دیا. اس سے پہلا میرا لیپ ٹاپ صوفے پر رکھ کر تم نے اس پر ایسے بیٹھی جیسے وہ کوئی کشن ہو. اور اب میری 20,000 کی شرٹ. تم لڑکی ہو یا کوئی چلتا پھرتا عذاب؟ موہت غصے سے پھنکار رہا تھا. اس کی گردن کی رگیں اوپر آئی تھی. ریمشا نے اپنے بازو کو اس کے گرفت سے چھڑانے کی بھرپور مگر ناکام کوشش کرتے عجیب سا منہ بنایا. اچھا نا، اب جو ہو گیا سو ہو گیا. ویسے بھی وہ نیوی بلو کلر آپ کی ڈریکولا شکل پر بالکل بھی سوٹ نہیں کرتا تھا. اور رہی بات پیسوں کی، تو میں اپنی جیب خرچ میں قسطوں میں آپ کا سارا قرض چکا دوں گا. 100-200 روپے ماہانہ ہی قسط ہے. سارا کیلکولیٹر نکال کر حساب لگائیں گے. کوئی 20 یا 25 سال میں آپ کی شرٹ کی قیمت پوری ہو جائے گی. ویسے بھی تب تک تو آپ بڈھے کوسٹ ہو ہی جائیں گے نا. شرٹ پہننے کے قابل کہاں رہیں گے. کفن کے لٹھے کی صورت پڑے گی آپ کو. اس کی اس کٹیلی اور بے باک بکواس پر موہت کا پارا مزید ہائی ہو گیا، لیکن اس کی آنکھوں میں غصے کے ساتھ ایک عجیب سی چمک ابھری جو وہ چھپا گیا. تمہاری انہی اوٹ پٹانگ حرکتوں اور اس کینچی کی طرح چلتی زبان کی وجہ سے تم آج تک اپنی گریجویشن مکمل نہیں کر سکی. دماغ تمہارا بھوسا بھرا ہے کیا؟ کتابیں دیکھتی ہو تو تمہیں جیسے موت پڑ جاتی ہے، لیکن بدتمیزی اور زبان درازی میں تم نے PhD کر رکھی ہے. موہت نے اس کا بازو چٹکتے ہوئے اس سے پیچھے دھکیلا. آپ کو میری پڑھائی اور میری ڈگری کا تانا دینے کا کوئی حق نہیں ہے مسٹر موہت. میرا سارا دن تو آپ کی اس ہٹلر والدہ کی غلامی میں گزر جاتا ہے. کبھی آلو چھیلو، کبھی پیاز کاٹو، کبھی آپ کے جوتے پالش کرو، کبھی آپ کے سوٹ استری کرو. اس گھر میں مجھ سے مزدوروں اور قیدیوں کی طرح کام لیا جاتا ہے، اور پھر آپ لوگ توقع کرتے ہیں کہ میں اچانک سے آئنسٹائن بن جاؤں اور گولڈ میڈل لے کر آؤں. رمشا نے بھی شیرنی کی طرح پلٹ کر وار کیا. اس کی آنکھوں میں اب شرارت کی جگہ ایک عجیب سی نمی اور درد تھا جسے وہ چھپانے کی کوشش کر رہی تھی. تم پر کوئی ظلم نہیں کرتا یہاں. یہ تمہارا اپنا پیدا کردہ احساس ایک کمتری ہے رمشا. تم خود پڑھنا نہیں چاہتی. تم نے اپنی اس بغاوت اور شرارتوں کو ایک ڈھال بنا لیا ہے تاکہ تم زندگی کی حقیقتوں کا سامنا نہ کر سکو. کل تمہارا ٹیسٹ، جاؤ جا کر تم تیاری کرو. اگر اس بار ٹیسٹ نہ اچھا ہوا تو ایسی سزا دوں گا زندگی پر یاد رکھو گی. آئی سمجھ؟ موہت کا لہجہ اچانک غصے میں بدل کر ایک سخت غیر اصول پسند مگر ہمدرد استاد جیسا ہو گیا تھا. وہ مزید اس پر جھکا. اسے نہ جانے کون سی سزا کی دھمکی دے رہا تھا. رمشا کی سانس سینے میں اٹکی. شرٹ کی عذاب سے بچی تھی اور پڑھائی اور ٹیسٹ میں پھنس چکی تھی. میں نے نہیں کرنی تیاری. آپ کی پیاری تائی جان نے مجھے رات کے 12 بجے تک کچن کی صفائی میں لگائے رکھنا ہے، اور آپ کو مجھ سے اتنی ہمدردی کا دروازہ دوڑا پڑ رہا ہے تو جا کر اپنی امی سے کہیں نا کہ مجھے کام نہ بتایا کرے. لیکن نہیں، آپ تو بس مجھ پر اپنا مردانہ روپ جھاڑنا چاہتے ہیں کیونکہ میں یتیم ہوں اور میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے. وہ غصے اور جذبات کی رو میں وہ بات کہے گی جو عموماً نہیں کہتی تھی. موہت نے ایک گہری سانس لی اور اپنی پیشانی کو انگلیوں سے مسلا. اس کے سینے میں رمشا کی آخری بات سے ہلکی سی کھسک اٹھی تھی، لیکن اس نے اپنے چہرے پر کوئی تاثر نہیں آنے دیا. ٹیسٹ سے بھاگنے کے لیے یہ ہمدردی کا کارڈ نہ کھیلو. اب جاؤ، اس سے پہلے کہ میں واقعی اپنا سارا غصہ تم پر نکال دوں. میری نظروں سے نہ دفع ہو جاؤ. اور ہاں، اس شرٹ کا حساب میں تم سے بہت جلد اور بہت سخت طریقے سے لوں گا. رمشا نے ایک انتہائی حقارت اور نفرت بھری نظر اس کی وجیہ سراپے پر ڈالی اور بڑبڑاتی ہوئی کمرے کے دروازے کی طرف بڑھی. بڑے آئے حساب لینے والے، فرعون کی اولاد، مغرور اکڑو جاپانی مشین. وہ جانتی تھی کہ موہت کا غصہ وقتی ہوتا ہے، لیکن اس کی باتوں کی کاٹ اسے ہمیشہ اندر تک چھلنی کر دیتی تھی. وہ تیز تیز قدم اٹھاتی سیدھی حویلی کے پچھلے حصے کی طرف چل پڑی جہاں دادی کا کمرہ تھا. اس پرانی وسیع و عریض اور پرسرار سی حویلی میں رمشا نے اپنی زندگی کے 16 سال گزارے تھے. جب وہ 10 سال کی تھی تب وہ اس مینشن میں داخل ہوئی تھی، لیکن ستم ظریفی یہ تھی کہ اسے یہ گھر کبھی اپنا نہیں لگا تھا. یہ در و دیوار اسے کاٹنے کو دوڑتے تھے. یہ رمشا دراصل اس حویلی کی مالک اور موہت کی والدہ کی سگی بھانجی تھی، یعنی موہت کی پھپھو کی بیٹی. اس کی ماں نزہت اس حویلی کی سب سے چھوٹی ضدی اور لاڈلی بیٹی تھی جس نے ہمیشہ اپنی مرضی کی تھی. نزہت نے اپنے پورے خاندان اور خاص طور پر اپنے بڑے بھائی جو کہ موہت کے والد تھے ان کی مرضی کے خلاف جا کر اپنی زندگی کے تمام اہم فیصلے کیے تھے. نزہت کی پہلی شادی طارق نامی ایک شخص سے ہوئی تھی جو کہ رمشا کا باپ تھا.
طارق ایک نہایت شریف، خاموش طبع اور محبت کرنے والا انسان تھا، لیکن اس کی زندگی نے اس سے وفا نہ کی جب رمشا محض 10 سال کی ایک معصوم سی بچی تھی۔ طارق کا ایک خوفناک ٹریفک حادثے میں انتقال ہو گیا۔ اسی کم سنی میں جب رمشا کو اپنی ماں کے سائے، اس کے پیار اور اس کے سینے سے لگ کر رونے کی سب سے زیادہ ضرورت تھی، عزت نے ممتا کا ایسا گلا گھوٹا کہ انسانیت بھی شرما جائے۔ عزت کی فطرت میں خود غرضی، لالچ اور دنیا پرستی کوٹ کوٹ کر بھری تھی۔ طارق کی عدت پوری ہوتے ہی نزہت نے خاندان والوں کی شدید دباؤ اور منع کرنے کے باوجود لندن میں مقیم ایک امیر زادے سے انٹرنیٹ سے تعلقات استوار کر لیے۔ اس شخص کی شرط نہایت کڑی اور ظالمانہ تھی۔ وہ نزہت کو اپنی بیوی کے طور پر اپنا سکتا تھا، لیکن اس کے 10 سالہ بیٹی کو نہیں۔ نزہت نے اپنی ممتا کا سودا کرنے میں ایک پل کی بھی تاخیر نہیں کی تھی۔ رمشا کو آج بھی وہ سردیوں کی ایک تاریک اور طوفانی اور بارش والی رات یاد تھی جب نزہت نے اپنا قیمتی سامان پیک کیا۔ 10 سالہ رمشا اپنی ماں کی قمیض کا پلو پکڑے آنسو سے تر چہرے کے ساتھ روتی رہی، گڑگڑاتی رہی کہ مجھے چھوڑ کر مت جائیں ماما، میں آپ کو بالکل تنگ نہیں کروں گی، میں اپنا سارا کام خود کر لیا کروں گی، میں بہت اچھی بچی بن کر ہوں گی۔ لیکن نزہت کی آنکھوں میں کوئی نمی نہیں تھی۔ اس نے بے دردی، صفاقی اور سرد مہری سے اپنا پلو اس کے ننھے ہاتھوں سے چھڑایا اور اسے اپنی ماں رمشا کی نانی کے حوالے کر کے لندن کی فلائٹ پکڑ لی۔ اس زیارات کے بعد نزہت نے پلٹ کر اپنی بیٹی کی خبر تک نہ لی کہ وہ زندہ بھی ہے یا رو رو کر مر چکی ہے۔ اس صدمے، اس بے وفائی اور شدید ترین مسترد کیے جانے کے احساس نے رمشا کی معصومیت کو اندر سے پوری طرح سے توڑ کر کچل کر رکھ دیا تھا۔ وہ ماں جس کے قدموں تلے دنیا کی سب سے خوبصورت جنت ہوتی ہے، رمشا کے لیے ایک ایسا رستہ ہوا ناسور بن گئی تھی جس سے وہ شدید نفرت کرنے لگی تھی۔ اس نے اپنی ماں کو کوئی ایک تصویر تک اپنے پاس نہیں رکھی تھی، اس سے وابستہ کوئی یاد باقی نہیں چھوڑی تھی۔ وہ اس وسیع حویلی میں دادی کے چھوٹے سے کمرے تک محدود ہو کر رہ گئی تھی۔ دادی ہی اس کا کل اثاثہ، اس کی ماں اس کی اکلوتی دوست اور اس کی آخری پناہ گاہ تھی۔ لیکن اس حویلی کے باقی افراد، خاص طور پر تائی جان، معید کی والدہ کا رویہ اس کے ساتھ کبھی ہمدردانہ یا مشفقانہ نہیں رہا تھا۔ تائی جان جو شروع سے ہی نزہت کی مغرور طبیعت اور بدتمیزیوں سے خار کھاتی تھی، انہوں نے نزہت کے باغ جانے کا سارا غصہ، ساری نفرت اور ساری کڑواہٹ اس کی معصوم بیٹی رمشا پر اتارنا شروع کر دیا۔ رمشا کو گھر میں 1 منٹ کی بے دام کی نوکرانی سمجھ کر رکھ لیا۔ کبھی پورے گھر کا جارو، کبھی کچن کے برتنوں کا انبار، کبھی مہمانوں کی توازہ اور کبھی کپڑے استری کرنا۔ رمشا سارا دن کولہوں کے بیل کی طرح اس حویلی کی چکی میں پستی رہتی۔ اس کی پڑھائی، جس میں وہ کبھی بہت ہوشیار ہوا کرتی تھی، بری طرح متاثر ہوئی۔ جو لڑکی کبھی اپنے اسکول اور کلاس کی ٹاپرز ہوا کرتی تھی، اب یونیورسٹی میں بامشکل پاس ہونے لگی تھی۔ معید جو رمشا سے عمر میں 8 سال بڑا تھا، اس کی اس گرتی ہوئی تعلیمی اور ذہنی حالت پر شدید کڑتا رہتا۔ وہ حویلی کا اکلوتا چشم و چراغ تھا، اور باپ کے انتقال کے بعد سارا خاندانی کاروبار، فیکٹری اور حویلی کا نظام اس کے مضبوط کندھوں پر تھا۔ معید کی فطرت میں ایک عجیب سا خول بھی چڑھا ہوا تھا، اور سختی، متانت اور سنجیدگی تھی۔ وہ رمشا کے گرتے ہوئے گریڈز پر اکثر اسے کھڑی کھڑی سناتا، اسے زبردستی اپنے ساتھ بٹھا کر پڑھاتا، اس کی اسائنمنٹ میں اس کی مدد کرتا، لیکن اس کا انداز اتنا آمرانہ ہوتا کہ رمشا کو لگتا کہ معید بھی تائی جان کی طرح اس سے شدید نفرت کرتا ہے اور صرف اس پر اپنا حکم چلا کر اپنی انا کی تسکین دینا چاہتا ہے۔ اسے احساس محرومی، تنہائی اور وقت کی ڈانٹ ڈپٹ نے رمشا کی شخصیت میں ایک عجیب سا باغی پن، ایک ضدی رویہ اور شرارت بڑھتی تھی۔ وہ تائی جان کے احکامات کو بگاڑنے میں ایک عجیب سی ذہنی تسکین محسوس کرتی تھی۔ کبھی ان کے خاص مہمانوں کے سالن میں مرچی اتنی تیز کر دیتی کہ ان کے کانوں سے دھواں نکلنے لگتا۔ کبھی ان کے سامنے کوئی ایسی بچکانہ حرکت کر دیتی کہ تائی جان کو شرمندگی سے پانی پانی ہونا پڑتا، اور معید کے ساتھ تو اس کا باقاعدہ 36 کا آنکڑا تھا۔ وہ جان بوجھ کر اس کی قیمتی چیزیں ادھر ادھر کر دیتی، اس کی ضروری فائلیں غائب کر دیتی، اس کے پرفیومز میں پانی ملا دیتی تاکہ وہ اس پر چیخے، غصہ کرے اور اس سے لڑ سکے۔ یہ دراصل اس کا اپنی موجودگی کا احساس دلانے، توجہ حاصل کرنے، اپنے اندر کی گھٹن کو نکالنے کا ایک انتہائی عجیب، ٹیڑھا اور نفسیاتی طریقہ تھا۔ رمشا نے جہاں آرا، جو کہ اس کی نانی تھی، کے کمرے کا دروازہ دھکیلا اور اندر داخل ہوئی۔ کمرے میں سندل اور گلاب کے عطر کی وہ مانوس، مدہوش کن اور سکون بخش مہک پھیلی ہوئی تھی جو ہمیشہ رمشا کی بکھرے ہوئے اعصاب کو پرسکون کر دیتی تھی۔ جہاں اپنی پرانی مگر
आराम था, कुर्सी पर बैठी हुई थी, आंखें मूंदे तस्बीह पढ़ रही थी। उनके नूरानी चेहरे पर पड़ने वाली गहरी जड़ियां उनकी तवील उम्र देखे गए दुखों और बर्दाश्त किए गए रंजो गम की पूरी दास्तान सुना रही थी। दरवाजे की आवाज सुनकर उन्होंने आंखें खोली। रिमशा को देखते ही उनके चेहरे पर एक नहायत शफीक और प्यार भरी मुस्कान उभर आई। रिमशा ने जल्दी से दरवाजा अंदर से बंद किया और सीधी जाकर उनके नरम बिस्तर पर गिर सी गई। उसने सरहाने पर पड़ा हुआ तकिया पूरी कुवत से अपने सीने से लगाया और घुटनों को पेट के साथ लगाकर एक गोल मटोल सी गेंद की तरह सुकड़ गई। जहारा ने मुस्कुराती अपनी तस्बीह सरहाने रखी और अपने मोटो शीशों वाली ऐनक पर दुरुस्त करते उसे बड़ी गहरी नजरों से देखा। क्या हुआ मेरी चिड़िया को? आज फिर किसी की शामत आई थी तेरे हाथों, या तेरी ताईजान ने फिर कोई ऐसा ताना दे दिया जिसने तेरा दिल दुखाया? नानी की नर्म और मोहब्बत में गंदी आवाज में वो खालिस ममता थी जिसके लिए रिमशा का जख्मी दिल हमेशा शिद्दत से तरसता था। रिमशा ने मुंह बसोरते हुए आंखें में मस्नूई गुस्सा लाते हुए जहां बेगम की तरफ देखा। नानी जान, ये आपका लाडला पोता मोहित आखिर किस मिट्टी किस धात का बना है? इसके चौड़े सीने में कोई दिल धड़कता भी है, या इसने वहां कोई जदीद जापानी मशीन फिट करवा रखी है जो सिर्फ बिजनेस और गुस्से के सिग्नल देती है? इंसान से गलती हो जाती है ना नानो। मैंने कौन सा जानबूझकर उसकी मनहूस शर्ट जलाई थी? इस्त्री इतनी गर्म थी, जैसे ही मैंने शर्ट पर रखी, शर्ट ने खुद इस्त्री के साथ चिपक कर खुदकुशी कर ली। अब उस छोटी सी बात पर मुझे पूरी दुनिया, मेरी पढ़ाई, मेरे दिमाग और मेरी शक्ल के ताने देती रहेगी क्या? क्या जरूरत थी उसे? वो एक ही सांस में अपना पूरा दुखड़ा सुना गई थी। जहारा बेगम, जो उसकी बात सुनकर अपनी हंसी बमुश्किल कंट्रोल कर रही थी, आखिरकार एक कहका लगा गई। तो उन्हें आज फिर मोहित मियाँ की लंदन वाली शर्ट चला दी? अरे मेरी पागल लड़की, वो तो वैसे ही अपने कपड़ों, अपने जूतों और अपनी चीजों के मामले में इतना हसास और सनकी है। तूने तो सीधा उसकी सबसे बड़ी दुखती रग पर इस्त्री रख दी। क्या कहा उसने? बहुत चीखा क्या? रिमशा ने तकिए में अपना मुंह छुपाते गुस्से से कहा। चीखना तो उनका पैदाशी हक है नानी, बढ़ाया हिसाब लेने वाला। मुझे धमकियां दे रहा था कि मुझसे एक एक पैसे वसूल करेगा। मैं तो एक ढेला, एक फूटी कोड़ी बिना दूं इस खड़ूस को। नानी, आपको पता है वो कितना मगरूर और बदतमीज है? हमेशा मुझे मेरी पढ़ाई का ताना देता, कहता मेरे दिमाग में अकल की जगह खालिस भूसा भरा हुआ है। उसे क्या पता, जब वो रात को अपने आरामदा बिस्तर पर सुकून से चलाकर एसी सोता है ना, तब उसकी उसकी प्यारी अम्मा जी कपड़ों पर इस्त्री करवा रही होती है मुझसे। उसे क्या पता मेरी जिंदगी इस घर में कितनी जिल्लत से गुजर रही है। रिमशा की आवाज में अब वो इब्तदाई शरारत नहीं थी, बल्कि उसमें गहरी छुपी हुई उदासी, एक कसक और एक ऐसा दर्द शामिल हो गया था जो जहारा बेगम से छुपा नहीं रह सकता था। उनकी मुस्कुराहट फौरन मदन पड़ गई। उन्होंने अपनी लाठी के सहारे उठकर बड़ी मुश्किल से बेड के किनारे पर जगह बनाई और रिमशा के बिखरे हुए उलझे बालों पर बेहद प्यार और शफकत से हाथ फेरा। मेरी बच्ची, मेरा मोहित अंदर से बुरा नहीं है। उसका अंदाज सख्त, रूखा और कड़वा जरूर है, लेकिन वो तेरी बहुत परवाह करता है। तुझे पढ़ने पर, आगे बढ़ने पर उसने मजबूर करता है, ताकि कल को तो अपने पैरों पर मजबूती से खड़ी हो सके, ताकि तुझे जिंदगी में किसी की मोहताजी, किसी का एहसान ना सहना पड़े। तेरी माँ ने जो तेरे साथ किया, मोहित तुझे इस अंधेरे साए और एहसास से कमतरी से बाहर निकालना चाहता है, तेरा भला चाहता है रिमशा। माँ का नागवार जिक्र करते आते ही रिमशा का पूरा वजूद तन कर पत्थर हो गया। उसकी आंखों में एक सर्जमेरी और नफरत की धुंध छा गई। मेरी कोई माँ नहीं है नानी जान। औरत मेरे लिए उसी दिन मर गई थी जिस दिन वो मुझे रोता बिलखता छोड़कर गई थी। और मोईद भाई को मेरी कोई फिक्र, कोई हमदर्दी नहीं है। वो बस इस घर का बॉस होने के नाते मुझ पर अपना रूप दिखाना चाहते हैं। उसे लगता है कि मैं एक बेवकूफ और जाहिल लड़की हूँ जिसे वो जब चाहे डांट सकता है। मुझे किसी की हमदर्दी, किसी के एहसास की कोई जरूरत नहीं है। मैं खुद अपने लिए काफी हूँ। उसने इंतहाई सख्ती और कड़कती से कहा और करवट बदलकर अपना मुंह दीवार की तरफ कर दिया, ताकि जहाना उसकी आंखों में जमा होने वाली अनकही नमी को ना देख सके। उन्होंने एक गहरी सर्द आह भरी। वो जानती थी कि इस बच्ची के जख्म बहुत गहरे हैं, उन्हें बढ़ने में बहुत वक्त लगेगा। अच्छा बाबा, ठीक है, नहीं जिक्र करती उसका। तो सो जा, तेरा सारा मूड खराब हो गया। सुबह तुझे यूनिवर्सिटी भी जाना है। सो जा मेरी बच्ची, अल्लाह तेरी मुश्किलें आसान करे। उन्होंने उसके ऊपर हल्की सी चादर डाली और आहिस्ता आहिस्ता वापस कुर्सी पर जाकर बैठ गई। प्रेमशा ने जोर से आंखें बंद कर ली, लेकिन नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी।
اس کے بے چین ذہن میں بار بار معید کا وہ غصے سے بڑا لال چہرہ، اس کا وہ مضبوط سراپا اور اس کا وہ کاٹدار الفاظ گونج رہے تھے. یہ تمہارا اپنا پیدا کردہ احساس کمتری ہے رمشا. کیا واقعی وہ احساس کمتری کا شکار تھی؟ کیا واقعی وہ جان بوجھ کر اپنی زندگی، اپنا مستقبل تباہ کر رہی تھی تاکہ اس کی گئی تھی اسے کسی دن احساس ندامت، یا پھر وہ تائی جان کے تانوں سے بدلہ لینے کے لیے اپنی ذات کو نقصان پہنچا رہی تھی؟ یہ وہ تلخ سوال تھے جن کا سچا جواب وہ خود بھی نہیں جانتی تھی، یا شاید جاننا نہیں چاہتی تھی. پھر معید کیوں اس کی اتنی پرواہ کرتا تھا؟ اگر وہ اس سے واقعی اتنی ہی نفرت کرتا تھا جتنا وہ ظاہر کرتا تھا، تو رات بھر جاگ کر اسے اسائنمنٹس کیوں بنواتا تھا؟ جب وہ بیمار پڑتی تھی تو سب سے پہلے ڈاکٹر کو لے کر وہی کیوں آتا تھا؟ رمشا نے جھنجھلا کر اپنا سر جھٹکا اور ان تمام فضول خیالات کو اپنے دماغ سے نکال باہر کیا. انتہائی خبیث، پکڑو اور پتھر دل انسان ہے وہ. کل صبح سویرے اس کی سپورٹس بائک کے دونوں ٹائروں کی ہوا نکالوں گی، یا پھر اس کی بلیک کافی میں چینی کی جگہ 2 چمچ بھر کر نمک ملاؤں گی. تب اسے پتا چلے گا کہ رمشا سے پنگا لینے کا کیا انجام ہوتا ہے. تو اپنے دل میں ایک انتہائی خطرناک اور شرارت سے بھرپور منصوبہ بنایا اور ایک برا سا منہ بنا کر زبردستی آنکھیں میچ لی. کمرے میں اب صرف جہاں کی تسبیح کے دانوں کی ہلکی ہلکی آواز گونج رہی تھی، جو رمشا کے بے چین اور تھکے ہوئے ذہن کے لیے کسی میٹھی لوری کا کام کر رہی تھی. جبکہ اس حویلی کے دوسرے پرتعیش کمرے میں معید بیڈ کے کنارے بیٹھا ابھی تک اس مہنگی اور سینے سے بری طرح جلی ہوئی شرٹ کو گھور رہا تھا. اس کے چہرے پر موجود وہ سخت روکھا اور غصے کا ماسک اب مکمل طور پر ہٹ چکا تھا، اور اس کی جگہ اس کے ہونٹوں پر ایک بے ساختہ مدھم اور بے بسی اور انتہائی خوبصورت مسکان رقص کر رہی تھی. وہ جانتا تھا رمشا کوئی عام لڑکی نہیں، اپنی شرارتوں سے اسے جتنا غصہ دلاتی تھی اس کی خاموشی معید کو اتنا ہی کھٹکتی تھی. وہ لڑکی سے صرف مسکراتی ہوئی اچھی لگتی تھی، نہ جانے کیوں. یونیورسٹی سے واپس آنے پر آج حویلی کا ماحول روزمرہ سے کچھ مختلف اور بوجھل سا تھا. رمشا نے تھکے ہوئے قدموں کے ساتھ حویلی کے بڑے آئینی دروازے سے اندر قدم رکھا تو اسے ایک عجیب سی خاموشی کا احساس ہوا. معمول کے مطابق تائی جان کی ڈانٹ ڈپٹ یا نوکروں پر چلانے کی آواز کہیں سنائی نہیں دے رہی تھی. وہ کندھے پر لٹکے اپنے بھاری بیگ کو سنبھالتی، ماتھے سے پسینہ پوچھتی سیدھی نانی جان جہارا بیگم کے کمرے کی جانب چل پڑی. پچھلی رات کی تلخی اور معید کے ساتھ ہونے والی شدید نوک جھوک کے بعد اس کا دماغ ویسے ہی سائیں سائیں کر رہا تھا. اسے بس نانی کی گود اور سکون چاہیے تھا. اس نے دروازہ دھکیلا تو سامنے کا منظر دیکھ کر اس کے قدم ٹھٹک گئے. جہارا بیگم اپنے مخصوص کرسی پر بیٹھی تھی. ان کے ہاتھ میں ان کا پرانا چشمہ اور ایک موبائل فون تھا، اور ان کا چہرہ کسی گہری سوچ اور ایک عجیب سی طمانینت کا ملا جلا تاثر دے رہا تھا. رمشا کو دیکھتے انہوں نے فون سائڈ ٹیبل پر رکھا اور اسے اپنے پاس بلایا. آگے میری بچی، آ ذرا میرے پاس بیٹھ، تجھے ایک ضروری بات بتانی ہے. ان کی آواز میں ایک ایسی پرسرار خوشی تھی جو رمشا کے لیے بالکل نہیں تھی. رمشا نے بیگ بیڈ پر پھینکا اور نانی کے قدموں میں فرش پر ہی بیٹھ گئی. اس کا دل کسی انجانے خوف سے دھڑکنے لگا. کیا ہوا نانی جان؟ آپ اتنی خوش کیوں لگ رہی ہیں؟ اور تائی جان کی توپیں آج خاموش کیوں ہیں؟ رمشا نے ان کے گھٹنوں میں سر رکھتے ہوئے پوچھا. جہارا بیگم نے ایک گہری سانس لی اور ان کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے بولی. میری بچی، تیری زندگی کے دکھ اب ختم ہونے والے ہیں. آج صبح میری نصحت سے بات ہوئی. یہ نام سنتا ہی رمشا کے جسم میں جیسے کسی نے 1000 واٹ کا کرنٹ دوڑا دیا ہو. وہ جھٹکے سے پیچھے ہوئی. اس کی آنکھوں میں موجود تھکاوٹ کی جگہ ایک دہکتے شعلے نے لے لی. کس سے بات ہوئی؟ اس عورت سے جس کا نام آپ نے میرے پچھلے 12 سالوں میں اس گھر میں لینے کی اجازت نہیں دی. رمشا کی آواز غصے سے کانپ رہی تھی. نانی نے اسے پرسکون کرنے کی کوشش کرتے اس کا ہاتھ پکڑا. میری بات تو سن رمشا، وہ تیری ماں ہے. اسے اپنی غلطی کا شدت سے احساس ہو گیا ہے. اس نے تجھے لندن بلایا ہے. وہ چاہتی ہے کہ تو اس کے پاس رہے، اور سب سے بڑی بات، اس نے وہاں اپنے جاننے والوں میں ایک بہت ہی اعلیٰ اور پڑھے لکھے بزنس مین سے تیرا رشتہ بھی طے کر دیا ہے. وہ لڑکا تجھے رانی بنا کر رکھے گا. تو اس حویلی کے اس گھٹن زدہ ماحول اور اپنی تائی کی اس روزمرہ کے تانوں سے ہمیشہ کے لیے آزاد ہو جائے گی. رمشا کا چہرہ ضبط اور شدید غصے کی زیادتی سے سرخ ہو چکا تھا. اس کے نتنے پھوٹنے لگے اور آنکھوں میں نمی تیرنے لگی، جیسے اس نے سختی سے جسے پیچھے دھکیلا تھا. آپ کو ہو کیا گیا نانی جان؟ آپ نے اس عورت کو معاف کیسے کر دیا؟ وہ عورت جس نے اپنی شوہر کی موت کے فوراً بعد ایک نئے عاشق کے لیے اپنے 10 سال کی بچی کو یتیم خانے جیسے اس گھر میں لاوارث چھوڑ دیا.
آج اچانک اسے میری یاد آ گئی. اور آپ مجھے اس عورت کے پاس بھیجنا چاہتی ہیں؟ رمشا کی آواز میں ایک دہاڑ شامل ہو چکی تھی. نانی کی آنکھوں میں بھی آنسو جھلک پڑے. میں اسے معاف نہیں کیا رمشا، لیکن میں تیری زندگی برباد ہوتے نہیں دیکھ سکتی. میں بوڑھی ہو چکی ہوں. میرے بعد اس گھر میں تیرا کون ہے؟ تیری دائی تجھے جیتے جی مار دے گی. نظر جیسی بھی ہے تیری سگی ماں ہے، اور جو رشتہ اس نے تیرے لیے دیکھا ہے وہ تیری اس حویلی کی قید سے بن کر رہنے میں 1000 درجہ بہتر ہے. رمشا نے حقارت سے نانی کا ہاتھ چھوڑا اور اٹھ کھڑی ہوئی. میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے نانی جان، اور مجھے کسی کی ضرورت بھی نہیں ہے. میں اس عورت کا کوئی احسان، کوئی رشتہ قبول نہیں کروں گی. میں یہی رہوں گی، تائی جان کی غلامی کر لوں گی، لیکن اس بے حس عورت کے ٹکڑے پر نہیں پلوں گی. آپ اس سے کہہ دیں رمشا اس کے لیے اسی دن مر گئی تھی جس دن اسے چھوڑ کر گئی تھی. وہ چیختے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی، جبکہ جہاں بیگم بے بسی سے روتی رہ گئی. رات کا وقت تھا اور ڈائننگ ٹیبل پر ایک عجیب سا تناؤ پھیلا ہوا تھا. حویلی کے تمام افراد خاموشی سے کھانا کھا رہے تھے. صرف پیٹوں سے ٹکراتے چمچوں کی آوازیں اس خاموشی کو توڑ رہی تھی. رمشا بالکل سر جھکائے بغیر کسی تاثر کے اپنے چاولوں سے کھیل رہی تھی. موہت بالکل اس کے سامنے بیٹھا تھا. اس کی نظریں بار بار رمشا کے مرجھائے ہوئے زرد چہرے کی طرف اٹھ رہی تھی. اس لڑکی نے کوئی کرتب نہیں کر دکھایا. سوچ کر رہ گیا، لیکن رمشا نے ایک بار پھر سے نظر اٹھا کر نہیں دیکھا تھا. اچانک تائی جان نے پانی کا گلاس میز پر زور سے رکھا، جس سے سب کی توجہ اس کی طرف ہو گئی. اماں جان، آج دوپہر محلے کے شمشاد خان خالہ آئی تھی. ان کی رشتہ داروں میں سے ایک لڑکا ہے راشد. اس محلے کی نکڑ پر اس کی کریانہ کی دکان ہے. لڑکا بھلے سے زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہے، میٹرک فیل ہے، لیکن کماؤ پوت ہے. میں سوچ رہی ہوں کہ رمشا کی عمر بھی نکلتی جا رہی ہے. شکل و صورت بھی کوئی ایسی خاص نہیں ہے کہ کوئی شہزادہ آئے گا اس کے لیے، اور پڑھائی میں تو یہ ویسے ہی صفر ہے. تو کیوں نہ راشدہ کے ساتھ اس کے ہاتھ پیلے کر کے اس فرض سے سبکروش ہو جایا جائے. تائی جان کی اس زہریلی اور کاردار بان نے ڈائننگ ٹیبل پر جیسے کوئی بم گرا دیا. معید کا ہاتھ جو نوالا تک لے کر جا رہا تھا وہی فضا میں رک گیا. اس کے جبڑے کی ہڈیاں سختی سے گئی. اس نے ایک سرد خونخوار اور غصیبی نظر اپنی ماں پر ڈالی، لیکن اس کے لب سختی سے سلے رہے. اس کی انگلیوں کا گرفت چمچ پر اتنی سخت ہو گئی کہ اس کے جوڑ سفید ہو گئے. وہ جانتا تھا کہ اس کی ماں رمشا سے نفرت کرتی ہے، لیکن اس حد تک گر جائے گی کہ ایک میٹرک فیل دکاندار سے اس کا رشتہ طے کرنے کی بات کرے گی. یہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا. جہاں بیگم، جن کا صبر اب جواب دے چکا تھا، غصے سے کانپتے ہوئے بول اٹھی، اپنی زبان کو لگام دو رسیا. میری بچی کوئی بوجھ نہیں ہے کہ تم اسے کسی ایرے غیرے جاہل اور ان پڑھ دکاندار کے گلے باندھ دو گی. وہ اس حویلی کی بیٹی ہے اور اس کا رشتہ اس کے معیار کے مطابق ہی ہوگا. تائی جان نے ایک تنزیہ کہہ لگایا. کون سا معیار تائی اماں جان؟ یتیم، لاوارث اور ماں کی چھوڑی ہوئی لڑکیوں کو کون معیار دیتا ہے؟ میں تو اس کا بھلا ہی سوچ رہی تھی، ورنہ اس پوہڑ لڑکی کو کون اپنے گھر کی بہو بنائے گا. وہ یہ سب برداشت نہیں ہو رہا تھا. اس نے اپنا چمچ زور سے پلیٹ میں پٹکا اور پلیٹ چھٹکنے کی آواز آئی تھی، اور وہ کچھ بولنے ہی والا تھا کہ اچانک رمشا کی انتہائی سرد اور سکون اور سپاٹ آواز گونجی. تائی جان کو تکلیف کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے نانی جان. رمشا نے اپنا سر اٹھایا. اس کی آنکھوں میں اب کوئی دکھ، کوئی غصہ، کوئی آنسو نہیں تھے، بلکہ ایک برف جیسی ٹھنڈک اور ایک چٹان جیسا عزم تھا. اس نے سیدھا تائی جان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا. میری ماں کا مجھے کل رات فون آیا تھا. انہوں نے میرا رشتہ لندن میں ایک بڑے بزنس مین سے طے کر دیا ہے، اور میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں لندن اپنی ماں کے پاس ہمیشہ کے لیے. یہ الفاظ نہیں تھے، بلکہ ایک کوئی ایٹم بم تھا جو رمشا نے پوری حویلی کے غرور پر دے مارا تھا. ڈائننگ ٹیبل پر ایک لمحے کے لیے موت جیسی خاموشی چھا گئی. معید کا سانس جیسے اس کی حلق میں ہی اٹک کر رہ گیا. وہ شوق کے عالم میں تھا. پھٹی ہوئی نظروں سے رمشا کو دیکھ رہا تھا. لندن، ماں کے پاس، رشتہ، سب کیا تھا؟ اس کے دماغ میں سائرن بجنے لگا تھا. اس کا دل چاہا کہ وہ بھی اسی وقت رمشا کو بازو سے پکڑ کر کھڑا کرے اور پوچھے کہ وہ یہ کیا بکواس کر رہی ہے، لیکن اس کا جسم جیسے سن ہو چکا تھا. تائی جان کا رنگ ایک لمحے کے لیے فک ہوا. ان کا غرور خاک میں ملتا ہوا محسوس ہوا کہ وہ لڑکی جسے وہ ایک دکاندار کے لائق سمجھ رہی تھی، وہ لندن جا رہی تھی. لیکن پھر انہوں نے خود کو سنبھالا اور ایک تنزیہ مسکراہٹ ان کی ہونٹوں پر آ گئی. چلو شکر ہے، ہماری بلا سے بھاڑ میں جاؤ. آخر تمہاری اس بھاگی ہوئی ماں کو اپنی بیٹی کا خیال آ ہی گیا.
हमारा तो इस घर में एक बोझ कम हुआ। जब जाना हो तो बता देना, मैं सदके के बकरे ज़िबा करवाऊंगी। ताईजान की इस बात पर मोहित ने गुस्से से अपनी कुर्सी पीछे धकेली और बगैर कुछ खाए, बगैर किसी की तरफ देखे, तेज कदमों से वहां से चला गया। रेमशा ने भी सुकून से पानी का गिलास पिया, अपनी कुर्सी छोड़ी और खामोशी से अपने कमरे की तरफ चल पड़ी, जबकि नानी जान हैरत और खुशी के मिले जुले जज्बात के साथ उसे देखती रह गई। रेमशा जब अपने कमरे में पहुंची तो उसने दरवाजा अंदर से लॉक किया और सीधी आईने के सामने जाकर खड़ी हो गई। उसका चेहरा सर्द था और आंखों में अब वो छुपा हुआ तूफान उमड़ आया था। मैं इस औरत के पास तो नहीं जा रही ताईजान, और ना ही मैं इसके पैसों या उसके दिए हुए रिश्ते की मोहताज हूँ। उसने आईने में अपने अक्स से सरगोशी की। उसका दिमाग तेजी से चल रहा था। यहाँ से निकलने का, इस घुटन, इस जिल्लत और इस अजियतनाक हवेली से फरार का मेरे पास यही एक रास्ता था। मैं लंदन जाऊंगी जरूर, इस औरत का भेजा हुआ टिकट और वीजा भी इस्तेमाल करूंगी, लेकिन एयरपोर्ट में उसके घर नहीं जाऊंगी। मैं वहां खुद को किसी स्टूडेंट या हॉस्टल में एडजस्ट करूंगी, कोई पार्ट टाइम छोटी मोटी जॉब कर लूंगी, अपनी पढ़ाई खुद अपने पैसों से मुकम्मल करूंगी, लेकिन उस औरत की शक्ल कभी नहीं देखूंगी जिसने मुझे इस जहन्नुम में छोड़ा था। ये मेरा मास्टर प्लान है और कोई मुझे नहीं रोक सकता, कोई मोहित भी नहीं। उसका इरादा फौलाद की तरह मजबूत हो चुका था। दूसरी तरफ मोहित के कमरे में तूफान आया हुआ था। वो एक जख्मी शेर की तरह अपने वसी कमरे में बेचैनी से इधर उधर टहल रहा था। उसका सांस तेजी से चल रहा था और उसकी आंखें गुस्से से लाल थी। उसकी नजर बेड पर रखी उस जली हुई शर्ट पर पड़ी जिसे उसने अभी तक संभाल कर रखा था। वो लंदन जा रही है, उस औरत के पास जिसने उसे कूड़े के ढेर की तरह फेंक दिया था। और अगर किसी बिजनेसमैन से शादी करने, बकवास, ये सब झूठ है। वो लड़की जिसके दिमाग में भूसा भरा है, जो कि स्त्री सही से नहीं कर सकती, वो लंदन जाकर क्या करेगी? वो बुलंद आवाज में खुद से बातें कर रहा था। उसे गुस्से से मेज पर रखा क्रिस्टल का पेपर वेट उठाकर जोर से दीवार पर मारा। शीशे के टुकड़े पूरे कमरे में बिखर गए, बिल्कुल उसके ख्यालात की तरह। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसे हो क्या गया है। खैर, रिमशा के जाने की खबर ने उसके अंदर इतनी खुलबुली क्यों मचा दी थी? मुझे इसकी क्या परवाह है, जाए जहन्नुम में। मेरा तो रोज का दर्द सर ही खत्म हो जाए। ना मेरी फाइलें खराब होंगी, ना मेरी शर्ट जलेगी, ना मुझे उसकी बदतमीजी बर्दाश्त करनी पड़ेगी। उसने खुद को कायल करने की कोशिश की, लेकिन उसका दिल एक सुनने को लिए भी तैयार नहीं था। तुम इसे तर्स खाकर नहीं रोकना चाहते मोहित, तुम बस उसकी आदत का शिकार हो गए हो। वो इस घर की रौनक है, तुम उसकी शरारतों के आदी हो चुकी हो, बस यही वजह है। उसने कमजोर सी तजवीज़ पेश की, लेकिन उसके अंदर का कोई हिस्सा इस बात को मानने से इनकारी था। वो सारी रात उसी बेचैनी, उसी कर्ब और उसी कश्मकश में जागता रहा। अगली सुबह हवेली का नक्शा ही बदला हुआ था। जहारा बेगम खुशी खुशी नौकरों की हदायत दे रही थी। रेमशा के दूर परे के सूटकेस लाउंज में खुले पड़े थे और वो खामोश लेकिन एक अजीब सी मुस्तैदी के साथ अपना सामान पैक कर रही थी। मोईद ऑफिस जाने के लिए तैयार होकर सीढ़ियों से नीचे उतरा तो उसकी नजरें सीधी रिमशा पर गड़ गई। उससे रात भर जागी हुई सुर्ख आंखों से उस लड़की को देखा जो बज़ाहिर बहुत पुरसुकून लग रही थी। मोईद के अंदर की बेचैनी अब गुस्से और झंझलाहट का रूप धार चुकी थी। वो कॉफी का मग हाथ में लिए जानबूझकर उसकी सूटकेस को बिल्कुल पास आकर खड़ा हुआ और एक तंजिया काटदार मुस्कुराहट के साथ बोला, बड़ी तेजियां दिखाई जा रही है सामान बांधने में। ऐसा लग रहा है जैसे लंदन नहीं, किसी और शहर पर जा रही हो। याद रखना निमिषा, लंदन की ठंडी और तेज हवाएं तुम जैसी नालायक लड़कियों को रास नहीं आती। वहां जाकर तुमने कौन सा तीर मार लेना है? वहां तुम्हारा ये फजूल और ऊट पटांग हरकतें और ये कैंची जैसी जुबान कोई बर्दाश्त नहीं करेगा। उसका लहजा शदीद तीखा और चुभा हुआ था। उसे उम्मीद थी कि रिमशा हमेशा की तरह पलटकर शेरनी की तरह उस पर वार करेगी, बहस करेगी, उससे लड़ेगी, जिससे उसे बात आगे बढ़ाने और शायद उसे रोकने का कोई बहाना मिल जाएगा। लेकिन रिमशा ने उसकी बात का कोई नोटिस नहीं लिया। उसने एक नजर भी मोहित की तरफ नहीं उठाई, बस खामोशी से अपने कपड़े तय करती रही। उसकी ये मुकम्मल खामोशी, ये सर्द रवैया और ये नजरअंदाज करने का अंदाज मोहित के लिए किसी जहरीले खंजर की मानद था। मैं तुमसे बात कर रहा हूँ रिमशा, क्या लंदन जाने की खुशी में तुम्हारे कानों ने काम करना छोड़ दिया है, या उस अमीर बिजनेसमैन के ख्याल ने तुम्हारी वो चलती हुई जुबान गंग कर दी है? मोहित ने झुककर उसके सूटकेस का पास अपना हाथ रखा ताकि उसकी तवज्जो हासिल कर सके। रिमशा ने अपना एक सूटकेस सुकून के उसके हाथ के ऊपर से गुजार कर
اندر رکھا، سوٹ کیس کی زپ بند کی اور نانی کی طرف دیکھ کر بولی، نانی جان میں ذرا بازار جا رہی ہوں، کچھ ضروری دوائیاں اور جوتے لینے، آپ ڈرائیور سے کہیں گاڑی نکالے۔ امید کو اس طرح نظر انداز کر کے وہاں سے گزری جیسے وہاں کوئی انسان نہیں، کوئی پتھر پڑا ہو۔ معید وہیں سوٹ کیس کے پاس جھکا اور جھکا رہ گیا، اس کے ہاتھوں کی مٹھیاں سختی سے بھینچ گئی۔ ریمشا کی اس خاموشی نے اس کے اندر کی تشویش، اس کے خوف اور اس کی بے چینی کو ایک خوفناک حد تک بڑھا دیا تھا۔ وہ جان گیا تھا کہ ریمشا کا اس سرد رویہ اس بات کا اعلان تھا کہ وہ واقعی جا رہی ہے۔ معید کی آنکھوں میں ایک عجیب سی ضد اور جنون اتر آیا تھا۔ وہ ریمشا کو اتنی آسانی سے اپنی زندگی کے اس دائرے سے باہر نکالنے نہیں دیکھ سکتا تھا، چاہے اس کے لیے کوئی بھی اسے قدم کیوں نہ اٹھانا پڑے۔ ہیتھرو ایئرپورٹ کے گہما گہمی مسافروں کا ایک نہ ختم ہونے والا ہجوم اور کانوں میں پڑنے والی مختلف اجنبی زبانوں کی بنبناہٹ نے ریمشا کے اعصاب کو مزید الجھا دیا تھا۔ لندن کی سرد برف جیسی یخ بستہ ہوائیں ایئرپورٹ کی شیشے کی دیواروں سے اندر داخل ہو کر سیدھا اس کی ہڈیوں میں اتر رہی تھی۔ اپنے دو باہری برکم سوٹ کیس سے لدی ٹرالی کو مضبوطی سے پکڑے ایک کونے میں کھڑی تھی۔ اس کا چہرہ سفر کی تھکان سے زرد پڑ چکا تھا، لیکن آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک اور ہونٹوں پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ وہ بار بار اپنی جیکٹ کے کالر کو اوپر کھینچ رہی تھی تاکہ خود کو اس غیر منوس سردی سے بچا سکے۔ اسے اپنے ماں کا بھیجا ہوا ڈرائیور اور گاڑی ایئرپورٹ کے باہر ہی چھوڑ دینے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اس کا ماسٹر پلان بالکل تیار تھا۔ وہ یہاں سے کسی سیدھی سستی سی کیب میں بیٹھے گی، پہلے اسے آن لائن دیکھے گی، ایک اسٹوڈنٹ ہاسٹل میں جائے گی اور اپنی نام نہاد ماں کو ایسا چکما دے گی کہ وہ ساری زندگی یاد رکھے گی۔ وہ اسی خوش فہمی اور خیالی پلاؤں میں مگن تھی کہ اچانک کسی نے پیچھے سے اس کی ٹرالی کا ہینڈل اتنی زور سے پکڑا کہ ریمشا کے ہاتھ سے گرفت چھوٹ گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ مڑ کر اس اجنبی کو لندن ایئرپورٹ پر کھڑی کھڑی سناتی، اپنی دیسی کراٹے کی صلاحیتیں دکھاتی، ایک انتہائی مانوس کڑکدار اور کاٹدار آواز نے اس کے قدم زمین میں گاڑ دیے۔ لندن کی سپیلنگ بھی آتے ہیں تمہیں، یا بس منہ اٹھا کر سوٹ کیس پیک کر کے یہاں گئی؟ اگر تم اس ایئرپورٹ پر گم ہو جاتی، لاپتہ ہو جاتی، تو ہماری حویلی اور خاندان کی کتنی انسلٹ ہوتی؟ اس کا اندازہ ہے تمہیں، تمہاری اس بوسے سے بڑے دماغ کو؟ یہ آواز، یہ تلخ لہجہ اور یہ مخصوص پرفیوم کی مہک، ریمشا کو لگا جیسے اس پر کسی نے لندن کی سردی میں مزید ٹھنڈا پانی انڈیل دیا ہو۔ اسے جھٹکے سے مڑ کر دیکھا تو سامنے معید اپنی پوری شان و شوکت، ایک لمبے سیاہ اوور کیٹ، گرے مفلر اور چہرے پر اپنی روایتی مغرور اور غسیلا تاثر سجائے کھڑا تھا۔ ریمشا کی آنکھیں حیرت سے اتنی پھیل گئی تھی کہ جیسے اسے باہر آ کر گری تھی۔ اس کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ معید بھائی، آپ یہاں لندن میں کیا کر رہے ہیں؟ ریمشا کی آواز بمشکل اس کی خشک حلق سے نکلی۔ معید نے ایک انتہائی طنزیہ اور کاٹدار مسکراہٹ کے ساتھ اسے سر سے لے کر پاؤں تک دیکھا، جس نے ریمشا کو مزید خجل کر دیا۔ نہیں، میں تو یہاں مچھلیاں پکڑنے آیا ہوں، ایئرپورٹ پر کھڑا ہوں تو ظاہر ہے فلائٹ سے ہی آیا ہوں گا نا، اور صرف تمہاری وجہ سے آیا ہوں۔ مجھے پتا تھا کہ تم جیسی نالائق اور بیوقوف لڑکی جسے حویلی سے بازار کا راستہ ٹھیک سے نہیں پتا، وہ یہاں لندن کی سڑکوں پر کسی نہ کسی ٹرک کے نیچے آ کر خاندانی وقار کا جنازہ نکال دے گی۔ معید نے ٹرالی کو اپنی طرف کھینچتے ہوئے انتہائی روکھے پن سے جواب دیا۔ ریمشا کا حیرت سے جھٹکا اب شدید غصے میں بدل چکا تھا۔ آپ میرا پیچھا کر رہے تھے؟ کیا کوئی جاسوسی کی فلم چل رہی ہے یہاں؟ اور آپ کو میرے خاندانی وقار کی اتنی فکر کب سے ہونے لگی؟ میں آپ کی کوئی ذمہ داری نہیں ہوں، میں اپنے ماں کے پاس آئی ہوں۔ آپ مہربانی کر کے واپس اسی فلائٹ سے حویلی تشریف لے جائیں۔ ریمشا نے اپنی طرف سے انتہائی زہریلا وار کیا اور آگے بڑھ کر اپنی ٹرالی واپس چھیننے کی کوشش کی۔ معید نے سختی سے اس کا ہاتھ جھٹک دیا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انتہائی سرد لہجے میں بولا، ٹر بند کرو ریمشا، یہاں کوئی تمہیں جاننے والا نہیں ہے۔ اگر میں تمہیں یہیں چھوڑ دیا تو رات تک تم سردی سے ٹھٹر کر کسی مجسمے میں تبدیل ہو جاؤ گی۔ اور رہی بات تمہاری ماں کی، تو تم اس فلم کی کہانی مجھے مت سناؤ، چپ چاپ میرے پیچھے آؤ، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا اور میں تمہیں کارگو میں بک کروا کر یہاں پاکستان سے پارسل کر دوں گا۔ ریمشا غصے سے پاؤں پٹکتی رہی، لیکن معید نے اس کی ایک نہ سنی، ٹرالی دھکیلتا ایئرپورٹ کی ایگزسٹ کی طرف بڑھ گیا۔ وہ مجبوراً بڑبڑاتی اسے کوستی، خبیث، مغرور اور ظالم جیسے القابات سے نوازتی اس کے پیچھے چلنے لگی۔ باہر ایک چمچماتی بلیک کیب ان کا انتظار کر رہی تھی۔ معید نے ڈرائیور کی مدد سے سامان ڈگی میں رکھوایا
और रिमशा को दरवाजा खोलकर अंदर बैठने का इशारा किया। रिमशा मुंह फैलाकर अंदर बैठ गई और मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये शख्स उसके पीछे लंदन तक क्यों आया है। क्या ताईजान ने उसे भेजा था? क्या वाकई उसकी जासूसी कर रहा था? आधे घंटे के सफर के बाद कैब एक इंतहाई पोश और खूबसूरत रहायशी इलाके के एक बुलंदा वाला इमारत के सामने रुकी। मोहित ने सामान उतरवाया और रिमशा को लेकर लिफ्ट के जरिए 10वीं मंजिल पर पहुंचा। उसने जेब से चाबी निकाली और एक शानदार जदीद और पुरतहिश अपार्टमेंट का दरवाजा खोल दिया। अपार्टमेंट अंदर से बेहद गर्म, आरामदाह और सलीके से सजा हुआ था। मोहित ने सामान लाउंज में रखा और अपना ओवरकोट उतार कर सोफे पर फेंकते हुए रिमशा की तरफ मुड़ा, जो अभी तक दरवाजे पर खड़ी अपार्टमेंट को घूर रही थी। अंदर आ जाओ, खड़े होकर लंदन की सर्दी का मुकाबला करने की जरूरत नहीं है। मोहित ने एक गहरी सांस ली और उसके सामने आकर खड़ा हो गया। यहाँ बैठो और मेरी बात गौर से सुन। उसका लहजा गुस्से वाला नहीं, बल्कि इंतहाई संजीदा, पुरसुकून और हाकिमाना था। रिमशा भी गुस्से से सोफे पर बैठ गई और बाजू सीने पर बांध दिए। मैं तुम्हें बहुत अच्छी तरह जानता हूँ रिमशा, जितना तुम खुद को नहीं जानती उससे कहीं ज्यादा मैं तुम्हारी इस टेढ़ी खोपड़ी को जानता हूँ। मोहित ने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा, मुझे पता है तुम लंदन अपनी माँ से मिलने नहीं आई थी। जिस औरत को तुमने पिछले 12 साल से एक तस्वीर तक नहीं देखी, जिसका नाम सुनकर तुम्हारा खून खौलने लगता है, तुम उसके पास खुशी खुशी कैसे जा सकती हो? और वो अमीर बिजनेसमैन जिसका रिश्ता उसने तुम्हारे लिए तय किया था। हाँ, तुम जैसी बागली लड़की किसी की मर्जी से, वो भी उसकी माँ की मर्जी से शादी कर ले, ये नामुमकिन है। मुझे पता था कि तुम सिर्फ इस हवेली, इस घुटन और इस माहौल से फरार चाहती हो। तुम बस वहां से भागना चाहती हो और तुमने इस रिश्ते और लंदन के वीजे को एक सीढ़ी के तौर पर इस्तेमाल किया है। तुम एयरपोर्ट से सीधा किसी सस्ते हॉस्टल में जाने वाली थी और वहां धक्के खाने वाली थी। क्या मैंने कुछ गलत कहा? मोहित के इंकशाफ पर रिमशा के तोते उड़ गए। उसका चेहरा लम्हों में सफेद पड़ गया। उसका वो मास्टर प्लान, जिसे वो दुनिया का सबसे खुफिया और बेहतरीन प्लान समझ रही थी, मोहित के सामने एक खुली किताब की तरह पड़ा था। वो हैरत और सदमे से मोहित को देखने लगी। उसके होंठ खुले, लेकिन उसमें से कोई आवाज ना निकली। मोहित ने एक फातिहाना और इंतहाई मगरूर मुस्कुराहट के साथ अपना सर झटका। तुम्हारे चेहरे का रंग बता रहा है कि मैं सोफे से दुरुस्त हूँ। तो सुनो मेरी बात मोहतरमा, तुम यहाँ इस अपार्टमेंट में रहोगी। मैंने खास तौर पर तुम्हारे लिए अरेंज किया है। तुम कहीं धक्के नहीं खाओगी, किसी हॉस्टल के सड़े हुए खाने नहीं खाओगी। तुम सिर्फ और सिर्फ अपनी पढ़ाई पर फोकस करोगी। कल सुबह मैं खुद तुम्हारा एडमिशन लंदन की बेहतरीन यूनिवर्सिटी में करवाने जाऊंगा, और जब तक तुम यहाँ हो तुम मेरे रूल्स के मुताबिक चलोगी। मेरी मर्जी के बगैर तुम इस अपार्टमेंट से कदम नहीं निकालोगी। समझ आ गई तुम्हें? मोहित का हाकिमाना और रोबदार लहजा सुनकर रमशा का तो खामोश सदमा अचानक एक शदीद किस्म की तूफानी गुस्से में तब्दील हो गया। उसकी रगें फुड़कने लगी। वो शख्स जो हवेली में उस पर इस तरह हुक्म चलाता था, वो 7 समंदर पार से अपना कैदी बनाना चाहता था। उसकी अना, उसकी बगावत ने सर उठाया। वो झटके से सोफे से उठी और सीधा मोहित के सीने के बिल्कुल करीब आकर खड़ी हो गई। उसकी आंखों में एक पागलपन और गुस्से की आग चल रही थी। आप होते कौन हैं मुझ पर अपने ये फजूल रूल्स लागू करने वाले? आपको क्या लगता है कि मैं आपको गुलाम हूँ जो आपके इशारों पर नाचूंगी? आपकी ये सारी जासूसी, आपका ये सारा तजर्बा बिल्कुल गलत है और बकवास है। मैं यहाँ अपनी मर्जी से आई हूँ और मैं इसी अमीर बिजनेसमैन से जरूर शादी करके दिखाऊंगी और आपकी आंखों के सामने करूंगी। आप मुझे नहीं रोक सकते। आपका ये कंट्रोलिंग और सर्जिकल रवैया हवेली तक तो ठीक था मिस्टर मोहित, लेकिन लंदन में रिमशा आपके इशारों पर नहीं चलेगी। रिमशा ने गुस्से से मनकारते हुए अपना ऐलान जंग कर दिया और पांव पटकती सामने वाले कमरे में घुसकर दरवाजा इतनी जोर से बंद किया कि पूरे अपार्टमेंट में उसकी गूंज सुनाई दी। मोहित वहीं खड़ा दरवाजे को एक अजीब सी, बेबस और गसीली नजरों से देखता रहा। उस लड़की सबको संभालना किसी तूफान का रुख मोड़ने से ज्यादा मुश्किल काम था। अगले दिन लंदन का मौसम इंतहाई खुशगवार था, लेकिन रमशा के दिमाग में इंतकाम और जिद की आंधियां चल रही थी। उसने रात भर जाकर एक इंतहाई खतरनाक प्लान बनाया था। वो किसी भी कीमत पर मोहित का गुरूर तोड़ना चाहती थी। उसे ये साबित करना चाहती थी कि उसकी पवन नहीं है। ताईजान से उसने लंदन आने से पहले ही उस बिजनेसमैन का नंबर ले लिया था। उसका नाम शेरोज था, शहरयार था, जो कि नजहत की सहेली का बेटा था।
और बाजार लेकिन शक्ल से बेहद दर्जे का मगरूर और छिछोड़ा लगता था। रिमशा ने अपने सबसे अच्छे कपड़े निकाले, हल्का सा मेकअप किया और शीशे के सामने खड़े होकर खुद को एक फातिहाना मुस्कुराहट दी। उसने मईद को दिखाने और उसे जलाने बुझकर शहरयार से लंदन की एक महंगे रेस्टोरेंट में मिलने का वक्त तय किया। वो जानती थी कि मोहित अपार्टमेंट के लाउंज में बैठा अपने लैपटॉप पर काम कर रहा है। वो जानबूझकर अपने हील्स की टक टक करती वहां बाहर आई। मोहित ने नजरें उठाकर से देखा तो उसके माथे पर फौरन से शिकने पड़ गई। वो स्याह जीन्स, लॉन्ग कोट और खुले बालों में बिला की दिलकश लग रही थी, लेकिन उसका ये तैयार होकर निकलना मोहित के सीने पर आग लगा गया था। कहाँ की तैयारी है मोहतरमा? मैंने कहा था ना कि मुझे बताए बगैर बाहर नहीं जाओगी। मुझे कोई शौक नहीं है तलाशी गुमशुदा के इश्तेहार लगवा कर यहाँ बैठा रहूं और तुम्हें ढूंढता रहूं। मोहित ने लैपटॉप बंद करते हुए इंतहाई सर्द और खसीले लहजे में बोला। रिमशा ने अपनी जैकेट का कॉलर ठीक करते एक कार्ड डाल और चुपती हुई मुस्कुराहट उसे तोहफे में दी। मैं अपने फ्यूचर हस्बैंड यानी उस अमीर बिजनेसमैन शहरयार से लंच में मिलना चाह रही हूँ। आपने कहा था ना कि मैं उससे मिलने नहीं आई, तो आप खुद अपनी आंखों से देख ली कि रिमशा क्या कर सकती है। गुड बाय मिस्टर मोहित। वो एक ही झटके में दरवाजा खोलकर बाहर निकल गई। जैसे ही मोहित का चेहरा जब गुस्से, हसद और एक अनजाने खौफ से सुर्ख हो गया था, उसे फौरन अपना कोट उठाया और उसके पीछे भागा। रेस्टोरेंट लंदन के वस्त से वाकया एक इंतहाई शानदार और पुरतगीज जगह पर था। रिमशा एक कॉर्नर टेबल पर बैठी थी और उसके सामने शहरयार बैठा था। शहरयार एक दराज कर जलजदा बालों और आंखों से अजीब चमक वाला शख्स था, जिसका अंदाज़े गुफ्तगू हद से ज्यादा बेतकल्लुफ और चिपकने वाला था। रिमशा को उसके साथ बैठे मुश्किल से 10 मिनट ही हुए थे और उसे अभी तक अपनी इस अहमकाना फैसले पर शदीद पछतावा भी हो रहा था। शहरयार उसकी हर बात पर फजूल कह के लगा रहा था और बार बार उसकी तारीफें करके उसे शर्मिंदा करने की कोशिश कर रहा था कि तुम तस्वीरों से ज्यादा खूबसूरत हो रिमशा। तुम्हारी आंखों में तो एक अलग ही जादू है। लंदन की सर्दी में तुम्हारा ये हुस्न किसी आग की तरह काम कर रहा है। शहरयार ने हसद से ज्यादा बेहुदा अंदाज में फ्लर्ट करते हुए कहा। रिमशा का दिल चाहा कि उस सामने रखा हुआ गरम सूप उसके मुंह पर दे मारे, लेकिन वो सिर्फ मोहित को जलाने और अपनी जिद पूरी करने के लिए अपने होंठों पर एक मस्तूई और खोखली मुस्कुराहट सजाए बैठी थी। वो बार बार कनखियों से रेस्टोरेंट के दरवाजे की तरफ देख रही थी। उसे यकीन था कि मोहित जरूर उसके पीछे आया होगा, लेकिन लंदन की जुर्रत अचानक हद से बढ़ने लगी। उसे अचानक मेज पर रखे रिमशा के हाथ को अपने अपने हाथ में लिया। उसका लम्स इतना सर्द और मकरू था कि रिमशा के चेहरे पर एक सनसनाहट सी दौड़ गई। उसका चेहरा लम्हों में गुस्से और खौफ से सुर्ख हो गया। मुझे लगता है कि इस रेस्टोरेंट का शोर बहुत ज्यादा है। क्यों ना हम मेरे पेंट हाउस में अपार्टमेंट में चले? वहां हम अब आराम से अकेले में बैठ सकते हैं, एक दूसरे को ज्यादा गहराई से जान सकेंगे। सुन, हम मियाँ बीवी बनने वाले हैं। शैया ने अपनी आंखों में एक शैतानी और हवस भरी चमक लाते हुए एक इंतहाई बेहुदा इशारा किया। रिमशा का खून खौल उठा और इससे पहले कि वो अपना हाथ छुड़ाकर उसे छिछोड़े शख्स को मुंह पर एक जोरदार थप्पड़ रसीद कर दी और उसे उसकी औकात याद दिलाती, अचानक रेस्टोरेंट की फिजा में एक तूफानी और कहर आलूद गर्ज गूंजी थी, जिसने आसपास बैठे लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जा कर लिया। उसका हाथ छोड़ दो, इससे पहले कि मैं तुम्हारी ये उंगलियां तोड़कर तुम्हारे हलक में उतार दूं, घटिया इंसान। ये आवाज मोहित की थी। वो एक खूनख्वार शेर, एक बिछड़े हुए तूफान की तरह उनके टेबल के पास खड़ा था। उसकी आंखों में जैसे शोले निकल रहे थे। उसके माथे की रगें तन कर उभर आई थी। शहरयार, जो अचानक इस हमले पर हक्का बक्का रह गया था, उसे बौखलाहट में रिमशा का हाथ छोड़ा। मोहित ने एक ही झपक्के में आगे बढ़कर शहरयार के कॉलर को अपने फौलादी हाथों में दबोचा और उसे कुर्सी समेत थोड़ा सा ऊपर उठाया। अपनी ये गलीज और होवस हवस भरी नसरें इससे दूर रखना, वरना वो खुशा करूंगा कि लंदन के अस्पतालों में भी जगह नहीं मिलेगी। मोहित ने अपने दांत पीसते हुए ऐसी धमकी दी कि शहरयार का रंग फक हो गया और वो खौफ से थर थर कांपने लगा। मोहित ने एक झटके से शहरयार को वापस कुर्सी पर पटका और पलटकर रिमशा की तरफ देखा, जो इस अचानक होने वाले एक्शन और मोहित की इस जुनूनी रूप को देखकर मुकम्मल तौर पर हवास बख्ता हो चुकी थी। मोहित ने आगे बढ़कर रिमशा को उसे बाजू से इंतहाई मजबूती, फौलादी और हाकमाना गिरफ्त से जकड़ा, जिस पर शहरयार ने हाथ रखने की जुर्रत की थी, और उसे कुर्सी पर खींचकर अपने साथ लगा लिया और उसे तकरीबन घसीटता हुआ रेस्टोरेंट से बाहर लंदन की यकबस्ता और बारिश से गीली सड़क पर ले आया। रिमशा उसकी इस कदर मजबूत गिरफ्त से तकलीफ महसूस कर रही थी
لیکن اس کی زبان پر جیسے تالے پڑ گئے تھے۔ اس نے معید کو آج سے پہلے کبھی اس قدر غصے، اس قدر جنون اور اس قدر دیوانگی کے عالم میں نہیں دیکھا تھا۔ سڑک کے کنارے پہنچ کر معید نے اچانک اپنی طرف اسے کھینچا اور اس کے بالکل چہرے کے قریب جھکیا۔ اس کی گرم اور تیز سانسیں رمشا کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں کیسا طوفان تھا جس میں رمشا کو اپنا آپ ڈوبتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ خبردار، کان کھول کر سن لو رمشا، خبردار جو آج کے بعد تم نے کسی بھی غیر مرد کے ساتھ بیٹھنے کی، اس طرح اس کی طرف دیکھنے، اس سے ملنے کی جرت بھی کی۔ معید کی آواز اگرچہ دھیمی تھی لیکن اس میں چھپی کاٹ اور شدت کسی ایٹم۔ تمہاری یہ ضد، تمہارا یہ پاگل پن اور تمہاری یہ بغاوت اپنی جگہ، لیکن تم پر، تمہاری زندگی پر، تمہاری ان سانسوں پر صرف اور صرف معید کا حق ہے، اور میں اپنا حق لینا اور اسے منوانا اچھے سے جانتا ہوں۔ یہ وہ پہلا موقع تھا، وہ پہلا لمحہ تھا جب معید نے اپنے دل میں چھپے اس طوفان کو، اس محبت کو، اس شدید ترین پوزیسونس کو لفظوں کا روپ دیا تھا۔ رمشا کے کانوں میں اس کے الفاظ، تم پر صرف معید کا حق ہے، کسی گہری اور خوبصورت سے کی طرح گونجنے لگے۔ اس کا چہرہ جو پہلے غصے اور خوف سے سرخ تھا، اب ایک عجیب سے نامعلوم سی حیا، ایک خوبصورت سے احساس اور ایک اندیکھی سی خوشی سے گلابی ہونے لگا۔ لندن کی وہ سرد سڑک، بارش کے قطرے اور معید کی وہ جنونی محبت کا اعتراف رمشا کی بغاوت کی دیوار کو پہلی بار اندر سے پوری طرح متزلزل کر چکا تھا۔ لندن کی اس یک پستہ سڑک پر معید کی اس اچانک جنونی اور حق جتانے والے اعتراف نے رمشا کو چند لمحوں کے لیے گنگ کر دیا، لیکن وہ رمشا ہی کیا جو اتنی آسانی سے ہتھیار ڈال دے۔ اس کی باغی فطرت جو ہمیشہ سے معید کی بالادستی اور روب کے خلاف کھڑی تھی، اس نے فوراً سر اٹھایا۔ اس نے ایک جھٹکے سے اپنا بازو معید کی فولادی گرفت سے چھڑایا اور چند قدم پیچھے ہٹ کر اسے ایسی نظروں سے دیکھا جیسے وہ دنیا کا سب سے بڑا احمق ہو۔ حق؟ کیسا حق؟ اور کس حق کی بات کر رہے ہیں مسٹر معید؟ رمشا کی آواز میں غصے اور طنز کا بھرپور کاٹ تھی۔ آپ میرے نہ باپ ہیں، نہ بھائی ہیں، اور نہ ہی میرے کوئی باس ہے جو مجھ پر اپنے نام نہاد حق کے دعوے کر رہا ہے۔ میں ایک آزاد لڑکی ہوں، میری زندگی پر صرف میرا حق ہے۔ آپ کو اگر میری اتنی فکر ہے، میرے کردار اور خاندانی وقار کی اتنی پرواہ ہے، تو مجھ پر یہ مردانہ روب جھاڑنے کے بجائے مجھ سے نکاح کر لیں، مجھ سے شادی کر لیں۔ اور اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے، جو کہ مجھے 100% یقین ہے کہ آپ نہیں کریں گے، تو آج کے بعد میرے راستے میں آنے کی، مجھ پر حق جتانے کی اور میری زندگی میں دخل دینے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے۔ رمشا نے یہ محض جان چھڑانے، معید کا خاندانی غرور توڑنے اور اسے لاجواب کرنے کے لیے کہا تھا۔ اسے یقین تھا کہ معید جیسا مغرور، اصول پسند اور خاندانی وقار کو سر پر سوار رکھنے والا شخص تائی جان کی مرضی کے خلاف اس یتیم لڑکی سے کبھی شادی نہیں کرے گا۔ اس کا معید کو چپ کروانے کا ماسٹر سٹروک تھا یہ، لیکن وہ یہ بھول گئی تھی کہ اس کے سامنے کھڑا شخص معید تھا، جو بازی پلٹنے کا ماہر تھا۔ معید نے اس کی بات سن کر کوئی حیرت نہیں دکھائی، نہ اس کا چہرہ غصے سے لال ہوا۔ اس کے بجائے اس کے لبوں پر ایک انتہائی پرسکون، گہری اور پراسرار سی مسکراہٹ ابھری۔ اس نے اپنے اوور کوٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے اور رمشا کی آنکھوں میں سیدھا دیکھتے ہوئے ایک انتہائی سرد مگر فیصلہ کن لہجے میں بولا، منظور ہے، مجھے تمہاری یہ شرط منظور ہے۔ رمشا کا دل جیسے ایک لمحے کے لیے دھڑکنا بھول گیا۔ اس کا دماغ سائیں سائیں کرنے لگا۔ تو کیا مطلب؟ وہ ہکلائی۔ اس کی سارنی شیرنی جیسی رونت ایک سیکنڈ میں ہوا ہو گئی تھی۔ مطلب یہ محترمہ کہ تم نے ابھی مجھے نکاح کا چیلنج دیا ہے اور میں نے اسے قبول کر لیا۔ آج ابھی اور اسی وقت ہمارا نکاح ہوگا، چلو میرے ساتھ۔ معید نے دوبارہ سے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے کیب کی طرف گھسیٹنا شروع کر دیا۔ رمشا کے ہاتھ پاؤں کھول گئے۔ وہ چیختی رہی، ہاتھ پاؤں مارتی رہی، چھوڑے مجھے، پاگل ہو گئے آپ، میں تو مذاق کر رہی تھی، میرا وہ مطلب نہیں تھا۔ لیکن معید نے اس کی ایک نہ سنی۔ اس رات لندن کی ایک اسلامک سینٹر میں 2 گواہوں کی موجودگی میں رمشا اور معید کا نکاح پڑھا دیا گیا۔ رمشا جو ساری زندگی حویلی میں سب سے لڑتی رہی تھی، آج قاضی کے سامنے صرف 2 لفظ قبول ہے کہتے اس کی آواز کانپ رہی تھی اور آنکھوں میں آنسو بہ رہے تھے۔ نکاح کے بعد وہ دونوں واپس اپارٹمنٹ پہنچے۔ رمشا صوفے پر بالکل گمسم مجسمہ بنی بیٹھی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ چند گھنٹوں میں اس کی پوری زندگی کیسے بدل گئی۔ معید اپنے کمرے سے نکلا اور اس کے سامنے آ کر گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ اس کا وہ مغرور اور سخت چہرہ اب انتہائی نرم، محبت بھرا اور شفیق لگ رہا تھا۔ اس نے رمشا کے دونوں ٹھنڈے ہاتھ اپنے گرم ہاتھوں میں لیے۔ رمشا، میری طرف دیکھو۔ معید کی آواز میں وہ رکت تھی جو رمشا نے بھی نہیں سنی تھی۔
रिमशा ने धड़कते दिल के साथ नजरें उठाई। मैंने ये निकाह किसी गुस्से या जिद में नहीं किया और ना ही सिर्फ तुम्हें बचाने के लिए किया। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ रिमशा। उस दिन से जब तुमने पहली बार मम्मी की डांट के बाद रोते मेरी कमीज से आंसू पूछे थे, तुम्हारी हर शरारत, तुम्हारी हर बगावत के पीछे छुपी उस उदास लड़की से मुझे मोहब्बत है। तुम आज से मेरी अमानत हो, मेरी इज्जत हो। लेकिन मैं तुम्हें अभी इसी हालत में पाकिस्तान वापस नहीं लेकर जाऊंगा। मैं चाहता हूँ कि तुम यहाँ लंदन में रहो, अपनी पढ़ाई मुकम्मल करो, अपने पैरों पर खड़ी हो, अपना वो खोया हुआ एतमाद वापस हासिल करो जिस हवेली ने तुमसे छीन लिया था। 2 साल बाद जब तुम ग्रेजुएट हो जाओगी तो मैं तुम्हें पूरे मान, इज्जत और पूरे रूप के साथ इस हवेली में अपनी बीवी बनाकर ले जाऊंगा। तब तक तुम इस अपार्टमेंट में रहोगी और मैं तुम्हारा शौहर नहीं, तुम्हारा मुहाफिज बनकर रहूंगा। रिमशा उसकी इन गहरी बातों और इस अनोखी मोहब्बत के एतराफ पर मुकम्मल तौर पर गंग रह गई। उसकी आंखों से आंसू बह निकले, लेकिन ये दुख के नहीं, एक अजीब से तहफ्फुज और सुकून के आंसू थे। वक्त ने पर लगाकर उड़ान भरी थी। जब 2 साल का अरसा रिमशा की जिंदगी का सबसे खूबसूरत दौर था। मोहित ने अपना वादा निभाया। वो अक्सर लंदन आता, उसकी पढ़ाई में मदद करता, उसे दुनिया की हर खुशी देता, लेकिन उसने कभी अपना शौहर होने का रोब नहीं झाड़ा था। रिमशा ने शानदार नंबरों से अपनी डिग्री मुकम्मल की और इन 2 सालों में मोहित की मोहब्बत, उसकी इज्जत और उसकी सपोर्ट ने रिमशा के अंदर एक नया एतमाद पैदा कर दिया था। वो अब डरी सहमी एहसास कमतरी का शिकार रिमशा नहीं थी, बल्कि एक पुरएतमाद और खूबसूरत और मजबूत लड़की बन चुकी थी। आज हवेली में एक अजीब सी खुलबली मची थी। मोहित 2 साल बाद लंदन से वापस आ रहा था। ताईजान ने खुशी से पूरे घर को सर पे उठाया था। ड्राइंग रूम में खानदान के सब लोग जमा थे। जैसे मोहित ने हवेली के दरवाजे पर अंदर कदम रखा, ताईजान खुशी से आगे बढ़ी, लेकिन उनके कदम वहीं जम गए। मोहित तन्हा नहीं था, उसके साथ रिमशा खड़ी थी, और वो रिमशा जो कभी इस घर की नौकरानी समझी जाती थी, आज वो एक इंतहाई कीमती डिजाइनर सूट में मलबूस, सर पर गुरूर और वक्कार के साथ दुपट्टा ओढ़े, आंखों में एक फातिहाना चमक लिए मोहित का हाथ थामे खड़ी थी। ताईजान का चेहरा गुस्से और हैरत से सफेद पड़ गया। ये मनहूस लड़की तुम्हारे साथ क्या कर रही है मोहित? तुमने इसका हाथ क्यों पकड़ा हुआ है? ताईजान की गर्जदार आवाज पूरे लाउंज में गूंजी। मोहित ने रिमशा के हाथ पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली और इंतहाई पुरसुकून, रूपदार मगर ऊंची आवाज में बोला, अम्मी जान, आप जिसे मनहूस कह रही है ना, वो पिछले 2 साल से मेरी मनकुआ है, मेरी बीवी और मेरी इज्जत है। रिमशा मोहित, मैंने लंदन में इससे निकाह किया था और आज मैं इसे पूरे मान के साथ वापस लाया हूँ। आज के बाद इस हवेली में कोई इस पर हुक्म नहीं चलाएगा, कोई इसे ताना नहीं देगा, क्योंकि आज से रिमशा है इस हवेली की और मेरी जिंदगी की इकलौती मालिका। मोहित के अल्फाज ने हवेली की दरो दीवार हिला दी। ताईजान दम बखुद रह गई, जबकि दादी जान के चेहरे पर एक पुरसुकून और तमानत भरी मुस्कुराहट थी। रिमशा ने पलटकर ताईजान की तरफ मुस्कुरा कर देखा। उसकी आंखों में कोई बगावत नहीं थी, बल्कि एक ऐसा एतमाद था जैसे अब कोई नहीं तोड़ सकता था। रात का वक्त था। हवेली के सबसे बड़े और पुरताइश कमरे में फूलों की सजी सीट सजी थी। रिमशा आईने के सामने बैठी अपने जेवरात उतार रही थी। वो आज बिला की हसीन लग रही थी। मोहित ने पीछे से आकर उसके कंधों पर हाथ रखा और आईने में उसकी आंखों में झांका। तो कैसा लग रहा है अपनी सल्तनत में वापस आकर, मेरी मलका? मोहित की आवाज में वही पुरानी काटदार मोहब्बत थी, लेकिन लहजा हर दर्जा रोमानवी था। रिमशा ने मुस्कुराकर मुड़ते हुए उसकी तरफ देखा। अच्छा लग रहा है मिस्टर जापानी मशीन, लेकिन आपको पता है मैंने आपसे शादी क्यों की? मोहित ने हैरत से अबरूज खाए। क्यों? मेरी इस बेपनाह खूबसूरती, मेरी दौलत और मेरी मोहब्बत की वजह से? रिमशा ने एक शरारती कहका लगाया और बोली, बिल्कुल नहीं। मैंने इसलिए शादी की ताकि अब रोज कानूनी तौर पर आपकी एक महंगी शर्ट इस तरह से चला सकूं और आप मुझसे हिसाब भी ना मांग सके। मोहित ने एक बेसाख्ता कहका लगाया और उसे अपनी बाहों के हिसाब में ले लिया। मैं तो उस दिन से ही तुम्हारा हिसाब किताब भूल गया था रिमशा, जिस दिन तुमने पहली बार मेरा दिल जलाया था। शर्ट की तो औकात ही क्या है? उसकी गहरी और मोहब्बत भरी सरगोशी ने रिमशा के चेहरे पर हया का गहरा रंग बिखेर दिया। मोहब्बत, शरारत और खानदानी सियासत से भरपूर उनका ये सफर अब एक ऐसे खूबसूरत मोड़ पर आ गया था, जहां सिर्फ और सिर्फ हंसी, एतमाद और एक दूसरे का उम्र भर का साथ था।